Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Salawat. खुदावंद आलम जिसने पूरी कायनात को खल्क किया, पेड़ पौधे पहाड़ और पूरी कायनात को खल्क करने वाला खुदावंद आलम अपनी किताब कुरान मजीद में फरमाता है कि शुक्र करो मैं नियामतों में इजाफा फरमाऊंगा। शुक्र करो मैं नियामतों में इजाफा फरमाऊंगा। अल्लाह की नियामतें कौन कौन? अल्लाह की नियामतें पानी, पेड़ पौधे पहाड़, सितारे, सैयारे, चांद, सूरज, पानी और पूरी कायनात अल्लाह की नियामत है। पूरी कायनात अल्लाह की नियामत है। मौलाए कायनात अली इब्न अबू तालिब फरमाते हैं कि हम अपने आप को एक 6 फुट का चलता फिरता मुर्दा समझते हैं, लेकिन हमारे अंदर पूरी कायनात खल्क है, पूरी कायनात है। चलो जैसे कि मैंने आपको बताया कि शुक्र करो, अल्लाह आपको नियामतें में इजाफा फरमाएगा। आज देखते हैं आप अल्लाह की नियामतों का एक नियामत। मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ। एक दिन मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुक्म दिया कि दुनिया के सबसे सौले इंसान को, सौले मतलब नेक इंसान को ढूंढो। तो मूसा निकल पड़े। उन्होंने कहीं ढूंढा, फिर उन्हें एक इंसान मिला जो बहुत ही अच्छा था। उन्होंने उनके साथ कई वक्त बिताया। जब रात को खाने का वक्त आया तब वो आदमी एक जगह पे गया, उसे वो आदमी हर रोज खटखट आता था तो वहां पे एक अनार अल्लाह उसके लिए भेजता था। आज 2 अनार आए तो आदमी समझ गया कोई चाहने वाला है, इसलिए अल्लाह ने इसके लिए भेजा। तो उस आदमी ने पूछा मूसा सलाम को कि कौन हो तुम, कहाँ से आए हो? तो मूसा सलाम जवाब देते हैं मैं मूसा हूँ, अल्लाह का हुक्म है कि दुनिया के सबसे अच्छे इंसान को ढूंढो, दुनिया के सबसे अच्छे इंसान को ढूंढो। और मूसा सलाम ने कहा क्या तुम्हारे से भी कोई अच्छा इंसान है? तो उस आदमी ने कहा हाँ, वो इस पते में रहता है। जब मूसा अलैहिस्सलाम उस पते पे गए, वहां पे वो बहुत ही अच्छा आदमी था, उसके चेहरे पे नूर आई, वो बहुत अच्छा आदमी था, उसने अल्लाह का हर हुक्म माना था। वो आदमी से मूसा अलैहिस्सलाम ने कई वक्त बिताया उसके साथ। जब रात को खाने का वक्त आया तब वो आदमी एक कोने पे गया जहाँ पे अल्लाह हर रोज उसके लिए फरिश्तों से एक रोटी भेजता था, लेकिन आज 2 रोटी आई तो वो आदमी समझ गया कि ये भी अल्लाह का कोई चाहने वाला है, इसलिए अल्लाह ने इसलिए भेजा। ये भी अल्लाह का कोई चाहने वाला है, इसलिए अल्लाह ने इसलिए भेजा है। इसलिए उस आदमी ने पूछा कौन हूँ? तो मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया मैं मूसा हूँ, अल्लाह का हुक्म है कि दुनिया के सबसे अच्छे इंसान हूँ। और पूछा मूसा अलैहिस्सलाम ने कि तुम्हारे से भी कोई अच्छा इंसान है? तो उस आदमी ने जवाब दिया हाँ, मेरे से भी कोई अच्छा इंसान है, मेरे से भी अच्छा इंसान है। कौन, कहाँ रहता है? जब मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा तो उस आदमी ने कहा वो इस पते पे रहता है। तो मूसा अलैहिस्सलाम उस पते पे गए, बट वो आदमी एक गुलाम था। उन्होंने उनके साथ कई वक्त बिताया। जब रात को खाने का वक्त आया, हर रोज एक थैला अनाज का दाना आता था, वो एक जगह आता था। उन्होंने उधर जाया और उस अनाज के दाने को लिया और उनके 3 टुकड़े किए, एक गरीबों में बांट दिया, एक अपने मालिक को दे दिया, एक बेच के खाना दे दिया और दोनों ने बांट दिया। जब सुबह और मूसा अलैहिस्सलाम के मन में एक जवाब आया, एक सवाल आया कि ऐ अल्लाह, पहले वाले को अनार मिला, दूसरे वाले को पकी पकाई रोटी आई, तीसरे वाले को अनाज का दाना क्यों? जबकि
کہاں جا رہے ہو؟ تو موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں نا کہ میں موسیٰ کے علاقے میں جا رہا ہوں. تو اس آدمی نے آسمان کی طرف اشارہ کیا, نیچے بادل آیا, اس سے پوچھا کہاں جا رہا ہوں؟ میں فلانے جگہ میں جا رہا ہوں. نہیں, تمہارا کوئی کام نہیں, تم جاؤ. پھر دوسرا بادل آیا, پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ میں فلانے جگہ پہ جا رہا ہوں. تو نہیں, تمہارا بھی کوئی کام نہیں, تم جاؤ. جب تیسرا بادل آیا, پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ میں موسیٰ کے علاقے میں جا رہا ہوں. تو موسیٰ علیہ السلام کو اس آدمی نے بولا تم چڑھ جاؤ. اور موسیٰ علیہ السلام بولتے اے آدمی, میں موسیٰ ہوں, اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ دنیا کے سب سے اچھے انسان بنو. تم نے ایسا کیا کیا ہے کہ اللہ نے تمہیں بادلوں پہ حکومت دے دی؟ تو اس آدمی نے کہا کہ میں ہر بات کا اللہ کو شکر ادا کرتا ہوں. میں ہر بات کا اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. اپنے گھر میں شکر کا سجدہ کرنا اور ہے, باہر شکر کا سجدہ کرنا اور ہے, کربلا کی تپتی ہوئی زمین پہ شکر کا سجدہ کرنا اور ہے, بھائی کے لاشے پہ شکر کا سجدہ کرنا اور ہے. یہ کون بھائی؟ یہ حسین کی عباس ہے. ادھر سکینہ پیاسی تھی, کہا بچوں چچا جان کو کہتے ہیں. چچا جان کو کہا, چچا جان مولا کی طرف گئے, مولا سے پوچھا مولا مجھے جم کی اجازت دیجیے, مجھے پانی لانے کی اجازت دیجیے. مولا نے انکار کیا. سکینہ آئی, کہا بابا میں نے ہی مولا کو کہا, میں نے ہی چچا کو کہا تھا کہ پانی لے کر آؤ. اور امام حسین جواب دیتے ہیں اے بیٹی سکینہ, اب تو ایسا کہہ رہی ہو, جب یہ عالم دم نہ آئے گا بہت روگی, اب نہیں آنے والا. اور اجازت دی. حضرت عباس نیزے کو لے کے چلے. جب بہت سارے تیر تھے, اپنے نیزے سے روکا اور مشک میں پانی بھرا, واپس جا رہے تھے. کئی گرمی یہاں سے خنجر آتا تھا, کبھی دوسری طرف سے تلواریں آتی تھی, کبھی تیریں آتی تھی. ایک ایسا خنجر آیا کہ عباس کے ایک ہاتھ کو ختم کر دیا. عباس مجھ کو دوسرے ہاتھ سے پکڑے اور گھوڑے کو تیز چلایا. ایک دوسرا خنجر آیا, عباس کے دوسرے ہاتھ کو ختم کر دیا. عباس نے مجھ کو دانتوں سے پکڑا اور گھوڑے کو ایل لگائی. جبرائیل کے حکم سے ہرملا نے ایک ایسا تیر مارا, مجھ کے سکینہ کو چھپتے ہوئے وہ عباس کے سینے کو لگی. عباس گھوڑے سے زمین پہ گرے اور